अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द कंप्लीट वेब डेवलपमेंट कोर्स। दोस्तों हम पीएचपी की लैंग्वेज स्टार्ट कर चुके हैं। उसकी 3-4 क्लासें हो चुकी हैं। तो अभी तक हमने पीएचपी की लैंग्वेज कोर को समझा है, हमने फ्रेमवर्क के साथ पीएचपी की लैंग्वेज को समझा है, वेरिएबल बनाना सीखा है, इको करना सीखा है। और वेरिएबल के अंदर हमने दो तरीक़ों से डाटा स्टोर किया है। एक तो हमने वेरिएबल के अंदर स्टैटिक डाटा स्टोर किया था, दूसरा हमने पीएचपी का फंक्शन यूज़ किया है जिसके साथ हमने डेट इको करवाई है। ये टुडे इज़ हमने ये स्टैटिक हमने वेरिएबल के अंदर स्टोर करके इको करवाया है, और ये जो डेट है ये हमने पीएचपी का फंक्शन यूज़ करके डाटा स्टोर करवाया है। तो असल में अभी तक हम क्या कर रहे हैं, वेरिएबल्स के अंदर डाटा स्टोर करवा रहे हैं और उसके बाद हम डाटा को इको करवा रहे हैं। तो जो पीएचपी की लैंग्वेज है इसके अंदर ज़्यादातर जो हम काम कर रहे होते हैं वो वेरिएबल्स के अंदर डाटा स्टोर करवा रहे होते हैं यूज़र्स का। फिर उसको हमने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से वेबसाइट के ऊपर इको करवाना होता है। तो अभी तक हमने ये 2-3 तरीके यूज़ किए हैं। अभी एक हम मोस्ट इम्पोर्टेंट मेथड यूज़ करने जा रहे हैं जो है पोस्ट का मेथड। पोस्ट के मेथड के ज़रिए पोस्ट और गेट, इसके ज़रिए हम वेरिएबल के अंदर डाटा स्टोर करवाएंगे और उस डाटा के साथ फिर बाद में बहुत कुछ किया जाता है। उसके साथ लॉगिन करवाया जाता है, रजिस्ट्रेशन करवाई जाती है। जैसे वेबसाइट्स के ऊपर लॉगिन सिस्टम होता है, रजिस्टर सिस्टम होता है, वो सारी चीज़ें जो है ना वो पोस्ट और गेट के मेथड के साथ की जाती हैं। वहाँ से पोस्ट के ज़रिए और गेट के ज़रिए डाटा लिया जाता है और वेरिएबल्स के अंदर स्टोर करवा के इको करवाया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, समझते हैं कि पोस्ट क्या होती है और गेट क्या होता है। ये हमारे पास होम की फ़ाइल ओपन है। तो यहाँ हमारे पास कंट्रोलर भी जो है ना, होम का मेन कंट्रोलर हमारे पास लोडेड है। तो यहाँ हमें सबसे पहले तो हमने इसके अंदर HTML यूज़ करनी है। हम HTML यूज़ करने के लिए इसी फाइल के अंदर हम HTML का टैग स्टार्ट करेंगे। ये हमने HTML का टैग स्टार्ट कर लिया है और इसके अंदर टोटल जो जितने भी इम्पोर्टेंट एट्रीब्यूट्स थे और जितने भी इम्पोर्टेंट टैग्स थे वो सारे ऑटो फिल हो गए हैं। हम खुद भी लिख सकते हैं, जैसे कि पहली HTML की क्लास के अंदर मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ बॉडी के अंदर हमने एक फॉर्म बनाना है। सबसे पहले हम फॉर्म पहले बना चुके हैं लेकिन उसका हमने यूज़ नहीं किया था, अभी हम उसको यूज़ करेंगे। फॉर्म क्यों होते हैं, हम फॉर्म का टैग स्टार्ट करेंगे। ये फॉर्म है, ये फॉर्म स्टार्ट हुआ और इसके अंदर यहाँ हमने दो एट्रीब्यूट्स देने हैं। एक तो देना है एक्शन का और दूसरा इसमें देना है हमने मेथड का। मेथड में हम लिखेंगे पोस्ट। हमने जो मेथड यूज़ करना है वो है पोस्ट का। मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताता हूँ कि पोस्ट क्या होती है और गेट क्या होता है। गेट भी यूज़ करेंगे हम। और एक्शन, एक्शन का मतलब होता है कि ये जो सारा काम होगा इस फॉर्म के अंदर, जितना भी डाटा होगा वो इसी पेज के ऊपर, आप किस पेज के ऊपर शो करवाना चाहते हैं। हम जो मेन हमारा ये पेज है इसके अंदर भी हम शो करवा सकते हैं और किसी और फाइल के अंदर भी हम इस यहाँ से यूज़र को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ एक्शन का लिंक हम बाद में देंगे। पहले मैं एक दो इनपुट बनाता हूँ। इनपुट, और इनपुट के अंदर हम टाइप रखेंगे इसकी टेक्स्ट। अगर आपने अभी तक इस चीज़ की आपको समझ नहीं लग रही तो आप मेरी पिछली वीडियोस देखें जिसके अंदर मैंने पूरी आपको HTML की लैंग्वेज सिखाई है। तो जब आप HTML की लैंग्वेज आप देखेंगे, वीडियो देखेंगे तो आपको समझ लग जाएगी। टाइप होगी टेक्स्ट और नेम हम इसको दे देते हैं यूज़र नेम। ये हमने एक इनपुट फील्ड बना लिया है और इसी को हम कॉपी पेस्ट करके नीचे डबल इसको कर देते हैं और इसको हम नेम देते हैं पासवर्ड। ये भी अभी आपको मैं बताता हूँ कि ये नेम, पहले हमने ये नेम ऐड किए थे लेकिन ये टाइप्स हमने समझी थी, लेकिन ये नेम जो ना हमने यूज़ किए थे लेकिन इनको समझा नहीं था। अभी मैं आपको समझाऊंगा कि ये हमने क्यों यूज़ किए थे। अब यहाँ एक टाइप हम रखेंगे सबमिट।
اور اس کا جو نیم ہے اس کو ہم رہنے دیتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہم لکھتے، یہ نیم اس کا ختم کر دیتے ہیں۔ کنٹرول ایس کر کے سیو کیا، ریفریش کرتے ہیں تو یہ دیکھیں دو ہمارے پاس ان پٹ اور ایک سبمٹ۔ ایسے ہی جو ویب سائٹس ہوتی ہیں ان کے اوپر جو ہے نا لاگ ان فارم بنے ہوتے ہیں، تو یہاں ہم اوپر ہیڈنگ بھی دے سکتے ہیں یا اس کے اندر ہم پلیس ہولڈر لگا سکتے ہیں۔ پلیس ہولڈر، انٹر یوزر نیم، اور اسی کو جو نا پلیس ہولڈر کو کاپی کر کے آپ سٹارٹ پہ بھی لگا سکتے ہیں، آپ اینڈ پہ بھی لگا سکتے ہیں۔ ایک کے میں نے سٹارٹ پہ لگا دیا، ایک کے اینڈ پہ، انٹر پاس، کنٹرول کر کے سیو کیا، ریفریش کرتے ہیں تو یہ دیکھیں اندر یہ جب ہم کچھ فل کریں گے تو پھر جو ہے نا یہ جو پلیس ہولڈر ختم ہو جائے گا۔ تو یہ ہنٹ دیا ہوا کہ آپ نے یہ چیزیں ایڈ کرنی ہیں۔ تو ہم دیکھیں گے ایک اور ہم نے کنٹرولر دیکھنا ہے۔ ہم نے کنٹرولر کافی کنٹرولرز ہم نے بنائے تھے، یہ لاگ ان والا کنٹرولر پتہ نہیں ورک کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے، اس کو دیکھتے ہیں۔ تو یہ کر رہا ہے، ہم اس پیج کے اوپر یوزر کو بھیجتے ہیں، لاگ ان کا کر لیتے ہیں، یا ہم کسی ہوم کے اندر جا کے کوئی ویریفائی کا بنا سکتے ہیں۔ یہ جو ہے نا لاگ ان، اس کو ایک ہم ویریفائی کا کنٹرولر بنا لیتے ہیں یا فنکشن بنا لیتے ہیں کنٹرولر کے اندر، ویریفائی، اور اس کے اندر جو ویو ہے نا اس کو فی الحال ہم ختم کر دیتے ہیں۔ یہ ہمارا ویریفائی کا فنکشن بن گیا، تو اگر ہم اس کو کریں گے اوپن تو یہ ہوگا خالی۔ یہ کیا کہتے ہیں، ان ایکسپیکٹڈ لائن نمبر 3، اس میں کیا ایرر آ رہا ہے، پبلک فنکشن، کہیں تو ایرر آ گیا بھی، ہاں غلط جگہ پہ جو ہے نا ہم نے اس کو پیسٹ کیا۔ اس کو کٹ کر دیتے ہیں یہاں، اور یہ بھی کچھ ایکسٹرا چیزیں تھیں یہ جو ہمیں کنفیوز کر رہی ہیں، ان کی ضرورت نہیں تھی۔ یہ اس کے کلاس کے اندر ہم نے فنکشن بنانا تھا، یہاں بنانا تھا، کنٹرول ایس کر کے سیو کیا تو یہ دیکھیں یہ بھی خالی پیج ہے۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے، یہاں سے جب یوزر کلک کرے گا تو اس کنٹرولر کے اوپر ہم نے یا اس پیج کے اوپر یوزر کو ہم نے بھیجنا ہے۔ تو اس پیج کا یہ پورا یو آر ایل بھی ہم یوز کر سکتے ہیں، یا پھر ہم یہاں سے یہ کوڈینیٹر تک بھی ہم یوز کر سکتے ہیں۔ اس کو ہم کاپی کریں گے، اور یہ جو ہم نے یہاں یہ جو ہم نے ایکشن لکھا ہے، اس ایکشن کے اندر یہ ہم یو آر ایل دیں گے۔ تو یہ ایکشن کا بھی مطلب یہ ہے کہ جب یوزر کلک کرے گا اس سبمٹ کے بٹن کے اوپر، یہ والے بٹن کے اوپر، یعنی کہ اس بٹن کے اوپر، یہاں جب یوزر کلک کرے گا تو یوزر آٹومیٹکلی یہاں چلا جائے گا اس پیج کے اوپر، اور ساتھ یہ جو اندر یہ ڈیٹا لکھا ہوا ہے اس کے اندر جو بھی ہم لکھیں گے وہ ساتھ یہ بٹن لے کے جائے گا ڈیٹا سارا اس پیج کے اوپر۔ تو پھر اس ڈیٹا کو ہم ویریبلس کے اندر سٹور کروائیں گے۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے یہاں فنکشن کے اندر، یہ جو ہم نے فنکشن بنایا ہے یہاں ہم نے وہ سارا ڈیٹا سٹور کروانا ہے۔ تو سٹور کروانے کے لیے سب سے پہلے آپ کو میں ریفریش کر کے دکھاتا ہوں، اس کو میں کلک کروں گا تو دیکھتے ہیں کیا ہوا، ابھی ہم موو نہیں ہوئے پیج سے، مجھے لگتا ہے یہ ہم نے کوڈ یہ ہم نے لنک لگایا ہے لیکن میں نے سیو نہیں کیا۔ کنٹرول ایس کر کے سیو کرتے ہیں، ریفریش کرتے ہیں، اب دیکھیں اس کو میں نے کلک کیا تو ہم وہ ویریفائی والے فنکشن میں چلے گئے ہیں۔ بیک چلتے ہیں، یہاں ہم یوزر نیم لکھیں گے، یوزر نیم میں لکھتا ہوں عاصم، اور پاسورڈ لکھتا ہوں 1 2 3 4 5۔ تو اب یہاں میں سبمٹ کروں گا تو اب دیکھیں میں ویریفائی کے اوپر چلا گیا ہوں۔ اب یہ جو ویریفائی کا فنکشن اوپن ہوا ہے اس کے اندر ڈیٹا آ چکا ہے، لیکن ابھی ہم نے اس کو ایکو نہیں کروایا۔ تو ایکو کروانے کے لیے ہم نے یہ جو نیم یوز کیے ہیں نا، یہ نیم ہم نے یہاں یوزر نیم یوز کیا ہے، اور یہاں ہم نے جو نیم ہے نا یہ والا، اس میں ہم نے پاسورڈ یوز کیا ہے۔ تو یہ سپیلنگ آپ نے ایگزیکٹ یوز کرنی ہے، یہ والا یوزر نیم ہم نے یہی یوزر نیم یوز کرنا ہے۔ یہاں ہوم میں جائیں گے اور یہاں ہم ایک ویریبل لکھیں گے $_،
कैपिटल लिखना पोस्ट और स्क्वायर ब्रैकेट, इसको क्लोज कर देते हैं और इसके अंदर हमने सिंगल कोटेशन लगा के इसके अंदर वो जो हमने यूज़र नेम वहाँ नेम दिया है फॉर्म के अंदर HTML के अंदर, वो हमने यहाँ पेस्ट कर देना है। तो ये हमारे पास अभी वेरिएबल क्रिएट हो गया है और इसके अंदर डाटा आ चुका है यूज़र नेम का। अगर हम इसको अभी इको करेंगे, कंट्रोल एस करके सेव करते हैं, तो रिफ्रेश करते हैं तो वो इको में जो है ना वो डाटा शो हो जाएगा। ये देखें हमारे जो पिछले पेज से हमने डाटा फिल किया था वो यहाँ इको हो गया है। तो इसी तरीके से हम दूसरा जो वेरिएबल हमने नेम यूज़ किया था वो है पासवर्ड का, और उसको नेम हमने दिया है, देख लेते हैं क्या दिया हुआ उसको नेम हमने दिया पासवर्ड। तो ये आप अपनी मर्जी से नेम दे सकते हैं। नेम यहाँ जो है वो एट्रीब्यूट अपने नेम का सेम ऐसे ही लिखना है और अंदर जो अपने नेम लिखना है उसका वो आप जो मर्जी लिख लें। तो यहाँ अभी पासवर्ड लिख देते हैं। तो इसको अगर इको फिलहाल इसको इको ख़त्म करते हैं, कंट्रोल एस करके रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ नीचे पासवर्ड भी शो हो गया। तो अगर हम दोनों को इको करवाना चाहते हैं तो दोनों को भी हम इको करवा सकते हैं। ये देखें रिफ्रेश किया तो यूज़र नेम भी आ गया और पासवर्ड भी आ गया। तो इसको अब जितनी बार भी आप रिफ्रेश करेंगे ना तो यहाँ एक सिक्योरिटी का मैसेज आएगा। ये देखें वो कह रहे हैं कन्फर्म फॉर्म्स रिसबमिशन, कि हम यहाँ डायरेक्ट इस लिंक को हम ओपन करके नहीं आए, हम फॉर्म के ऊपर क्लिक करके इस पेज के ऊपर आए हैं। तो हमने इसको कंटिन्यू ही करना है। कंटिन्यू का मतलब ये है कि जो डाटा आप फॉर्म के जरिए लेके आए हैं वो आप उसको यूज़ करना चाह रहे हैं कि नहीं। हमने क्या कंटिन्यू, ठीक है, जो भी हो रहा है वो फॉर्म के जरिए उसको कर दें आप। अगर कैंसिल करेंगे तो फिर ये डाटा ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि यहाँ देखें ये भी वही लिंक ओपन है जो यहाँ ओपन है। अगर मैं इसको रिफ्रेश करूँगा तो कुछ भी नहीं होगा। ये देखें एरर आ गया। वो कहते हैं अनडिफाइंड इंडेक्स, जो है ना आपका ये जो यूज़र नेम का इंडेक्स है ये हमें मिल ही नहीं रहा। तो हमने यहाँ यूज़ किया हुआ ये वाला यूज़र नेम, वो कहते हैं नहीं मिल रहा, क्योंकि हमने यहाँ क्लिक करके नहीं आए हम फॉर्म के ऊपर, ये हमने डायरेक्ट ओपन किया है। तो इसको पता ही नहीं है पिछले पेज के ऊपर कुछ लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ। तो ये जो है हम पिछले पेज से क्लिक करके डाटा साथ वेरिएबल और नेम लेके आए हैं, वैल्यू भी और ये सारी अमाउंट लेके आए हैं साथ। तो इसलिए ये डाटा हमें इको हो रहा है। अब इस डाटा को हम ये पूरा एक फंक्शन है, इसके ज़रिए हमने डाटा रिसीव कर लिया है। अब यहाँ हम अपनी मर्ज़ी से अपनी कोई वेरिएबल बना सकते हैं, डॉलर यूज़र और उसके बाद इक्वल का साइन। ऐसे ही हम जो है ना यहाँ भी लगा सकते हैं यूज़र, इसको यूज़र अंडरस्कोर पास कर देते हैं। अब हमारे पास दो वेरिएबल भी क्रिएट हो गए हैं। ये यूज़र के वेरिएबल के अंदर ये वाली वैल्यू स्टोर होगी और इस यूज़र पास के वेरिएबल के अंदर ये वाली वैल्यू स्टोर होगी जो इसके अंदर पासवर्ड आ रहा होगा। तो अब हम इसको कहीं भी इको करवा सकते हैं पूरे पेज के अंदर। तो यहाँ हम जो है ना इसको इको करवा सकते हैं। हम इको करवाते हैं यूज़र को, इको यूज़र, कंट्रोल एस करके सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं। तो अब सिर्फ वो जो है ना यूज़र नेम जो है ना वो इको होगा, क्योंकि हमने वो वैल्यू जो है एक यूज़र के वेरिएबल के अंदर स्टोर कर ली है। तो इस तरीके से हम पोस्ट के ज़रिए डाटा रिसीव कर सकते हैं किसी भी फॉर्म से। तो जितनी भी लॉगिन की वेबसाइट्स होती हैं, रजिस्ट्रेशन की वेबसाइट्स होती हैं, तकरीबन आजकल हर वेबसाइट के ऊपर सिस्टम ये बना हुआ है लॉगिन रजिस्टर, तो वो सब ये मेथड यूज़ कर रही होती हैं। या वो फॉर्म के अंदर गेट का मेथड यूज़ करते हैं या फिर पोस्ट का। तो मैं आपको ये भी अभी पोस्ट का आपको बता दिया है। गेट का मेथड यूज़ करने के लिए हम गेट करेंगे, यहाँ हम गेट कर देते हैं, बाकी सारा कुछ सेम रहेगा। कंट्रोल एस करके सेव करता हूँ, तो बैक चलते हैं, रिफ्रेश करते हैं, तो सारा कुछ वैसे ही रहेगा। यहाँ मैं आसिम लिखता हूँ और पासवर्ड लिख देते हैं 1 2 3 4 5, सबमिट करते हैं। तो अब ये कह रहे हैं कि इंडेक्स यूज़र नेम हमें नहीं मिल रहा। तो यहाँ जो है ना हम जाएंगे अभी अपने जहाँ से ये रिसीव किया डाटा, ये हम यहाँ कह रहे हैं कि हमें पोस्ट के ज़रिए डाटा मिल रहा है। तो हमने अभी पोस्ट के ज़रिए नहीं गेट के ज़रिए डाटा लेना है। तो अब यहाँ हम गेट कर देंगे, कंट्रोल एस करके सेव करते हैं, तो रिफ्रेश करते हैं, ये देखें तभी गेट के ज़रिए भी डाटा रिसीव हो गया है। अब गेट में और पोस्ट में क्या फ़र्क है? जो पोस्ट का मेथड यूज़ होता है ना, पहले मैंने जब क्लिक किया था ना, पोस्ट का मेथड जब यूज़ किया था तो मैंने सबमिट किया था तो सिर्फ इतना यूआरएल क्रिएट हो रहा था। ये देखिए ये एक्स्ट्रा चीज़ें आगे क्रिएट हो गई हैं ऑटोमेटिकली, ये अभी हमने खुद नहीं लिखी, ये ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गई हैं।
تو جو گیٹ کا میتھڈ ہوتا ہے نا وہ جو براؤزر کا نیٹورک ہوتا ہے نا اس کے اندر آٹومیٹکلی وہ نیم بھی، یہ جو نیم ہم نے یوز کیا ہے اس کے ذریعے ہم ڈیٹا لے رہے ہیں اور یہ پاسورڈ کے ذریعے ڈیٹا لے رہے ہیں. تو یہ اس یوزر نیم کے اندر یہ آسم سٹور ہے اور اس پاسورڈ کے اندر یہ والا پاسورڈ سٹور ہے. تو آج کل لوگ گیٹ کا میتھڈ بہت کم یوز کرتے ہیں کیونکہ یہ براؤزر کے اندر سارا کچھ لکھا جا رہا ہے. تو براؤزر والوں کو یہ چیزیں نظر آ جاتی ہیں، یوزر نیم کے اندر یوزر نیم لکھا گیا، پاسورڈ کے اندر پاسورڈ لکھا گیا، تو ہیکنگ ہو سکتی ہے. تو اس لیے کافی لوگ جو ہے نا ابھی گیٹ کا میتھڈ یوز نہیں کرتے. تو کچھ جگہ پہ گیٹ کا میتھڈ یوز کرنا بھی پڑ جاتا ہے، لیکن وہاں یہ سیکیورٹی والی چیزیں نہیں یوز ہو رہی ہوتی، جیسے یہ یوزر نیم اور پاسورڈ ہیں. کچھ اور چیزیں یوز ہو سکتی ہیں، تو جیسے ٹائم ہو گیا، ڈیٹ ہوگی، کیونکہ اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. تو یہ ہم یہاں گیٹ کے ذریعے ڈیٹا ریسیو کر سکتے ہیں. تو یہ جو ہے نا گیٹ کا میتھڈ اس لیے ہم یوز کر رہے ہیں تاکہ سیکیور رہا، اس لیے جو لوگ یوز نہیں کرتے کہ سیکیور رہا جائے. اور جو پوسٹ کا میتھڈ ہے، پوسٹ کا میتھڈ جب ہم یوز کرتے ہیں تو ڈیٹا ہمیں اوپر یہاں براؤزر کے اوپر کہیں بھی نظر نہیں آ رہا تھا، وہ آٹومیٹکلی بیک اینڈ پہ وہ جا رہا تھا ڈیٹا پوسٹ کے ذریعے اور کسی کو نظر نہیں آ رہا تھا. گیٹ کا جو میتھڈ ہوتا ہے، جو اگر آپ کے کوئی پاس بیٹھا ہوا ہے تو آپ نے یوزر نیم پاسورڈ فل کر دیا ہے، جب آپ سبمٹ کریں گے تو اوپر براؤزر کے اندر اس کو نظر آ جائے گا. اور اگر آپ پوسٹ کا میتھڈ یوز کر رہے ہوں گے تو وہ نہیں نظر آئے گا. تو یہ فرق تھا پوسٹ اور گیٹ کے اندر. ہم پوسٹ کے ذریعے بھی ڈیٹا سینڈ کر سکتے ہیں اپنے کسی بھی کنٹرولر میں، اور گیٹ کے ذریعے بھی. تو یہ بہت ضروری آج کا لیکچر تھا، اس کے اوپر آپ لوگوں نے پریکٹس کرنی ہے، اس ویڈیو کو بار بار دیکھنا ہے اس کے اندر، کیونکہ لوگ جو ہے نا کافی چیزیں یوز کر رہے ہوتے ہیں. جو ہمارا لاگ ان فارم ہوتا ہے یا رجسٹریشن فارم ہوتا ہے، رجسٹریشن فارم کے اندر ہم یوزر نیم دے رہے ہوتے ہیں، ای میل دے رہے ہوتے ہیں، نیم دے رہے ہوتے ہیں، ڈیٹ آف برتھ دے رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں ساری میں نے یہ جو ای میل وغیرہ یہ سارے ان پٹ آپ نے جو پچھلی HTML کی کلاس تھی اس کے اندر میں نے آپ کو بتائے ہیں. تو وہ کلاس کو چیک کر کے آپ فارم بنائیں، فارم کے بعد ڈیٹا جو ہے نا اپنے کنٹرولر کے اندر سینڈ کریں. تو نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم انشاءاللہ پڑھیں گے کوکیز اور سیشن. یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں، وہ بھی ڈیٹا ریسیو کرنے کے لیے ہوتی ہیں. تو کوکیز اور سیشن کو ہم ڈسکس کریں گے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ابھی تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، تاکہ جو نیکسٹ جتنی بھی ویڈیوز ہوں گی وہ آپ کو جب ملیں گی نا تو آپ کو جب ہم اپلوڈ کریں گے تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا، آپ کو پتہ چلتا رہے گا کہ یہ کورس کی جو نیو کلاس اپلوڈ ہوگی ہے. تو سبسکرائب کر لیا کریں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک لیے اللہ حافظ.